आज हमारी जवानियां किस रुख पे चल पड़ी, आज हमारी जवानियां किस समत पे चल पड़ी, किस साइड पे चल पड़ी। ओए जवानी में तो इस दर्द को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने मरना भी है, और जवानी में तो इस कैफ को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने कब्र में भी जाना है। जवानी में तो इस सोच को पैदा करने की जरूरत थी कि हमने कयामत के दिन अल्लाह और उसके रसूल को मुंह भी दिखलाना है। जवानों, और ये जिंदगी के लम्हे तुम्हारे लिए गनीमत हैं। इन्हीं लम्हों में कुछ कर लो, इन्हीं लम्हों में कुछ इकट्ठा कर लो, इन्हीं लम्हों में अपने रब के साथ अपना मामला दुरुस्त कर लो। और कहीं ऐसा ना हो कि मौत का फरिश्ता आए तुम्हारी आंखें बंद भी ना कर दे ता जिंदगी। वो एक बुजुर्ग था, बाजार में खड़ा रो रहा था। किसी ने देखा, पूछा, बाबा जी क्या हुआ? किसी ने मारा है, किसी ने पीटा है, किसी ने दुख दिया है, दर्द दिया है, भूख लगी है, किसी ने खाना नहीं दिया, प्यास लगी है, किसी ने पानी नहीं दिया, क्यों रो रहे? कहा ना बेटा ना, ये मेरे मसले नहीं। कहा फिर क्यों रो रहे? उस बाबा जी ने कहा बेटा रो इसलिए रहा हूं, आज मेरे मन ने मुझे कहा कि क्यों ना मैं रब की बंदों से सुलह करा दूं। मेरे दिल ने मुझे कहा कि क्यों ना मैं बंदों की रब से सुलह करा दूं। कहा फिर क्या बन? कहा बेटा ना पूछ, वो तो मानता है, ऊपर वाला तो मानता है, ऊपर वाला तो कहता है ले आए नहीं मेरी चौखट पर, और ले आए इन कम वक्तों को मेरी दहलीज पर, एक आंसू से सारे के सारे गुनाह धो डालूंगा। इनको बोल एक बार मेरी चौखट पे आकर तो देखें, एक बार अपना सर झुका कर तो देखें, और बख्शिश की हद न कर दूं मुझे रब्बुल आलमीन भी न कहना, बख्शिश की इंतहा न कर दूं मुझे रब्बुल आलमीन भी न कहना। बेटा मैं उनके साथ इनका मामला दुरुस्त करवाना चाहता हूं, उनसे सुलह कराना चाहता हूं। ये लोग मुझे घूर घूर के देखते हैं, उल्टा मुझे मारते हैं, मुझे तंग करते हैं। मुर्गे से किसी ने पूछा ना कि लोग तुम्हें जीने नहीं देते, काट डालते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? मुर्गे ने जवाब दिया, मियां दूसरों को जगाने वालों का हाल यही होता है, जो दूसरों को जगाते हैं ना फिर लोग उन्हीं काट ही डालते हैं, लोग उन्हीं मार ही देते हैं। खैर दूसरे दिन यही बापा कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा था, यही बुजुर्ग, बाजार में रोने वाला बुजुर्ग दूसरे दिन कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा था। किसी ने देखा, पूछा बाबा तेरी भी अजीब कहानी है, और कभी कभी तू बाजारों में रोता है, कभी कभी कब्रिस्तान में रोता है, आज क्या बना? कहा बेटे आज भी मेरा वही कल वाला ही मसला है। कहा आज क्या बना? कहा आज वैसे मेरा प्रोग्राम बना के मैं कब्रिस्तान वालों की रब से सुलह करा दूं। कहा फिर क्या बन? उस बाबा जी ने कहा बेटा कब्रिस्तान वाले तो रो रो के दुआएं मांग रहे हैं, मेरे करीम रब हमें माफ कर दे, हम तेरे साथ सुलह करना चाहते हैं, हमें माफ कर दे। लेकिन वो आवाजें दे रहा है नहीं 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 नहीं, अब कोई माफी नहीं, अब कोई सुलह नहीं, अब जो माफी का दरवाजा था वो बंद हो चुका है। अब तुम्हारे लिए जो माफी का दरवाजा था ना वो बंद कर दिया गया है, अब कोई माफी नहीं चलेगी, अब कोई सुलह नहीं चलेगी, कब्रिस्तान वालों के लिए दरवाजा बंद कर दिया गया है। मियां हमारे लिए तो दरवाजे खुले हैं, वो तो आवाजें दे रहा है, और मेरे करीम नबी की उम्मती एक बार तू मेरी चौखट पे आकर तो देख, एक बार अपना दामन फैला कर तो देख, बख्शिश की हद न कर दूं मुझे रब्बुल आलमीन भी न कहना, बख्शिश की इंतहा न कर दूं मुझे रब्बुल आलमीन भी न कहना। एक नौजवान था, वो शेरों और बकरियों को इकट्ठा चरा रहा था। किसी ने गुजरते हुए पूछ ही लिया, और नौजवान ये शेरों की बकरियों से कब से सुलह हुई है? तो इस नौजवान ने कहा भाई जब से मैंने अल्लाह से सुलह की है ना, इन्होंने आपस में सुलह कर ली है। जब से मैंने अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ा है, इन्होंने आपस में अपना ताल्लुक जोड़ लिया है। जब से मैंने अल्लाह को राजी किया है, ये आपस में राजी हो गए। जवानों अल्लाह को राजी कर लो, अल्लाह के साथ अपना मामला दुरुस्त कर लो, अल्लाह से सुलह कर लो। जवानों रब को पाने की कोशिश करो, जब रब तुम्हारा हो गया तो फिर सब तुम्हारा हो गया। अल्लाह अकबर, रब को राजी कर लो।
اللہ کو راضی کر لو۔ آپ کو پتا ہے کہ شیعہ شیعت میں کیوں آیا ہے؟ صرف اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ سنی سنیت میں کیوں آیا ہے؟ صرف اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ وہابی وہابیت میں کیوں آیا ہے؟ صرف اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ میری قوم کا بوڑھا بستر کندھے پہ اٹھا کر 10ویں ملک میں جا کر 10ویں ضلع میں جا کر دین کا پیغام لوگوں تک پہنچا رہا ہے، تبلیغ کے لیے نکلا ہوا ہے، اپنے چھوڑ کر پرائے چھوڑ کر۔ اللہ اکبر۔ دین کا پیغام پہنچانے کے لیے، تبلیغ کا کام کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے۔ اگر اس سے پوچھ لیا جائے بابا جی یہ کیوں کر رہے ہو؟ ایک پیغام پہنچانے کے لیے تو نے اپنے چھوڑے پرائے چھوڑے، بیوی چھوڑی، بچے چھوڑے، سب کچھ چھوڑا، کیوں کر رہے ہو؟ کہتا ہے بس اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ بیٹا یہ سب کچھ اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھ سے میرا اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ یہ سورج، چاند اور ستارے، یہ موسموں کا ایک دوسرے کے بعد آنا جانا۔ سورج اپنے وقت مقررہ پر اپنی حدیں طے کرتا رہا، دائیں بائیں نہیں، سیدھی راہ چلتا رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ نے حکم جو دے دیا ہے کہ تو نے سیدھی راہ چلنا ہے، دائیں بائیں نہیں چلنا، میری فرما برداری کرنی، میں نے کہہ دیا ہے سیدھی راہ چلنا، بس تو نے سیدھی راہ چلنا۔ چاند نے اپنا راستہ نہیں بدلا، عین سیدھی راہ چلتا رہا، دائیں بائیں نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ حیات و کائنات کے سارے سلسلے اپنے اپنے وقت مقررہ پر چلتے رہے، پھول اپنے وقت مقررہ پر اگتے رہے، کھلتے رہے، خوشبوئیں دیتے رہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اللہ اکبر۔ بادل اپنے وقت مقررہ پر گرجتے رہے، اپنے وقت مقررہ پر برستے رہے۔ بادلوں سے نکلا پانی اپنے وقت مقررہ پر زمین پر آتا رہا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ اگر میں انبیاء علیہ السلام کی بات کروں تو حضرت سیدنا آدم علیہ السلام 300 سال تک روتے رہے، خون کے آنسو بہاتے رہے۔ کسی نے پوچھا حضرت آپ تو معصوم ہیں، نبی تو معصوم ہوتا ہے، پھر آپ اتنا کیوں رو رہے ہیں؟ کہا اس لیے کہ اللہ راضی ہو جائے، اس لیے رو رہا ہوں کہ آدم پہ اللہ راضی ہو جائے۔ حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام تو اتنے روئے کہ نبی نہ ہو گئے، آنکھیں جاتی رہی، آنکھوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے، اتنے روئے۔ میرے اللہ نے ایک بار آنکھوں سے نوازا، پھر حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام اتنے روئے کہ آنکھیں پھر جاتی رہی، پھر نبی نہ ہو گئے۔ میرے اللہ نے فرمایا میرا شعیب اور تو اتنا کیوں روتا ہے؟ اگر تو جہنم کے خوف سے روتا ہے، میں رب ہو کر وعدہ کرتا ہوں جہنم تم پہ حرام کرتا ہوں، اور اگر تو جنت کے لیے روتا ہے، میں رب ہو کر وعدہ کرتا ہوں ساری جنت ہی تیرے نام کرتا ہوں۔ اور میرے شعیب اب تو چپ ہو جا، اور میرے شعیب اب تو چپ ہو جا۔ ہے شعیب کی چیخیں اور بلند ہونا شروع ہوئی۔ شعیب رو کر کہنے لگے او میرے کریم رب، تو جانتا ہے تیرا شعیب نہ تو جہنم کے خوف سے روتا ہے، تیرا شعیب نہ تو جنت کی لالچ کے لیے روتا ہے، اور میرے کریم رب تیرا شعیب تو بس اس لیے روتا ہے کہ تو راضی ہو جا۔ کربلا کی سرزمین پر فاطمہ کے بیٹے حسین نے اپنا تن من دھن قربان کر دی، بولا ہی نہیں، شکوہ ہی نہیں کیا، اونو محمد لٹا دی، کریل نوجوان اکبر لٹا دی، قاسم کا شباب لٹا دی۔ کسی نے پوچھا حضرت یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہیں؟ کہا اس لیے کہ اللہ حسین پہ راضی ہو جائے، صرف اس لیے کر رہا ہوں کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے۔ اب میں جو نقطہ آپ لوگوں کو دینے والا ہوں وہ قابل توجہ ہے۔ اللہ راضی ہو جائے۔ قبلہ ایک طرف ساری کائنات ہے، دوسری طرف تنہا میرے محمد کی ذات ہے۔ ساری کائنات اس سوچ میں ہے
ساری کائنات اس فکر میں ہے، ساری کائنات اس طلب میں ہے کہ خدا راضی ہو جائے، اور خدا کی رحمت اس طلب میں ہے کہ میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے۔